SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चाहता हूं कि अपने व्यूअर्स को अपने बचपन का एक इंटरेस्टिंग वाक़या जो है वो मैं सुनाऊं और उस छोटे से वाक़ये की का तल्लुक़ मेरी आज की जो मेरी वकालत है उससे भी है। हुआ यूँ था कि मैं उस वक़्त क्लास जो है 6 का जब स्टूडेंट था तो हमारा मिडिल स्कूल था उस वक़्त और मैं क्लास 6 का उस वक्त स्टूडेंट था और उन दिनों 3 स्कूलों का जो तकरीरी मुकाबला था, 3 मुख्तलिफ स्कूल थे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जिनके दरमियान तकरीरी मुकाबला हो रहा था जिनके लड़कों के दरमियान। तो हमारे टीचर जो थे वो आए हमारी क्लास में और उन्होंने आके पूछा कि जी कोई लड़का जो है जो तकरीर करना चाहता हो, क्योंकि ऑलरेडी लड़के तो मौजूद थे जो कि एक्सपर्ट थे और पहले से तकरीरें करते आ रहे थे और वो अगली क्लासेस के थे, 8वीं के थे। तो मेरे दोस्तों ने मेरा नाम टीचर को बता दिया कि जी शहबाज मुर्तज़ा जो है ये तकरीर ये करेंगे। तो टीचर ने मुझसे पूछा, मैं पहले शर्माया, तो बाद में उन्होंने कहा, मुझे बुलाया, उन्होंने कहा जी आप आए इधर आए। मुझे उन्होंने अपने पास बुलाया और मुझे उस वक्त अल्लामा इकबाल का एक मजमून था, मुझे उन्होंने कहा ये पढ़ के सुनाएं। तो मैंने तकरीर के लहजे में थोड़ा सा उसको पढ़ा उस मजमून को। हम में से कौन है जो अल्लामा इकबाल के नाम से वाकिफ़ नहीं, इस तरह कुछ था। तो वो मेरे टीचर ने कहा ठीक है, आप जो है आपका स्टाइल ठीक है और आप जो है तकरीरी मुकाबले में तकरीर करेंगे। और 3 स्कूलों का मुकाबला था। उस वक्त मुल्तान के जो मेयर थे खाकवानी साहब थे उन दिनों, उन्होंने वो मेहमान खुसूसी उन्होंने होना था और मेरे लिए ये बड़े ऑनर की बात थी। मैंने अपने अंकल मेरे होते थे हैं बल्कि बशीर साहब, मैंने उनसे कहा कि मैंने तकरीर करनी है, मुझे कुछ तकरीर अच्छी सी लिख कर दें। तो उन्होंने मुझे एक अच्छी सी तकरीर जो थी यौम पाकिस्तान के हवाले से मेरा ख्याल थी, तो वो मुझे उन्होंने लिख कर दी। अच्छा, मैंने इतना पुरजोश था मैं खुशी से कि मैं 3 स्कूलों का मुकाबला होगा और मेयर मुल्तान होंगे और तमाम टीचर्स भी होंगे, उनके सामने मैं तकरीर करूँगा। अच्छा, ये एक्साइटमेंट थी। मैंने वो तकरीर को याद करना शुरू कर दिया। मैं जो है मैंने अपने दोस्तों को बताया, फैमिली मेम्बर्स को बताया कि मैंने फ़लाँ डेट दिन को जो है फ़लाँ जगह एक जो बड़ा हाल था वहाँ तकरीर करनी है जी। अच्छा खैर, मैं डेली उसको तकरीर को जैसे रट्टा हम लगाते हैं ना, मैं वैसे याद करता था ताकि जब मैं तकरीर करूं तो मुझे वो तकरीर जो है ज़ुबानी याद हो, मुझे देख कर ना करनी पड़े। खैर अल्लाह अल्लाह करके वो दिन भी आ गया और जब वो दिन था तो मैंने तमाम दोस्तों को बताया हुआ था, उनको मैंने कहा था आप लोगों ने साथ जाना है। मेरे दोस्त भी मेरे जो साथ गए, जो क्रिकेट खेलते थे साथ मेरे अब्बू जो थे मेरे वालिद साहब, वो भी मेरे साथ गए उस हाल में जहाँ तकरीर मैंने करनी थी। और मैं बड़ा खुश था कि आज मैं तकरीर करूँगा और सबके सामने करूँगा और बड़ा मेरी जो है ना एक एनर्जी थी मेरे अंदर। इन शॉर्ट तकरीरें शुरू हो गई। तकरीरें जब शुरू हुई तो वो नाम बुलाते गए, एक स्कूल का एक स्टूडेंट, फिर दूसरे स्कूल का स्टूडेंट, फिर तीसरे स्कूल का स्टूडेंट, फिर पहले का स्टूडेंट, इस तरह करके मैं बैठा रहा कि मेरा अब नाम आता है, अब नाम आता है। तो लेकिन हुआ ये कि सेक्रेटरी साहब ने फिर कहा, जो स्टेज सेक्रेटरी थे, उन्होंने कहा कि जी अब इस तकरीब के आखिरी मुकर्रर तशरीफ़ लाते हैं। मैं खुश हो गया कि जी आखिरी मुकर्रर जो है, ज़ाहिर है मैं अभी तक नहीं गया स्टेज पे तो मेरा ही नाम होगा, लेकिन वो भी उन्होंने किसी और का नाम पुकार दिया। अच्छा, जब ये हुआ और मैं बड़ा चूँकि काफ़ी दिन से तैयारी कर रहा था और बड़ी उम्मीदें थी और दोस्तों को लेकर गया हुआ था, तो अब मेरे वालिद साहब मेरे साथ थे, तो मुझे बड़ा जो है इंसल्ट सी फील हुई या मुझे बड़ा अजीब सा फील हुआ, दुख हुआ मुझे बड़ा शदीद कि मेरा नाम ही नहीं पुकारा गया और मैं 3 दिन से तैयारी कर रहा था। तो मैंने वहाँ पर जो है जो गैर इरादी तौर पर मेरे आंसू आना शुरू हो गए और मैंने रोना शुरू कर दिया।
اچھا، خاکوانی صاحب جو تھے میئر ملتان، اس وقت وہ اسٹیج میں بیٹھے تھے، ان کی نظر مجھ پہ پڑی تو انہوں نے دیکھا کہ میں رو رہا ہوں، تو انہوں نے اپنے سیکرٹری سے کہا کہ یہ پتہ کریں یہ بچہ جو ہے یہ کیوں رو رہا ہے، کیا مسئلہ ہے. وہ میرے پاس آ گئے ان کے سیکرٹری، انہوں نے میرے قریب آ کے مجھے آہستہ سے کہا کہ بیٹا کیا مسئلہ ہے، آپ کیوں رو رہے ہیں. تو میں نے غصے میں کہا کہ جی میرے ٹیچرز نے میرے سے بے ایمانی کی ہے، میرا نام تقریر کرنے والوں میں شامل تھا اور مجھے شروع سے کہا ہوا تھا کہ میں نے تقریر کرنی ہے، اور میں اتنے عرصہ تیاری بھی کرتا رہا. آج میں تقریر کرنے کے لیے آیا تھا اور میرا نام ہی نہیں بولا گیا، نہ میرا نام اس لسٹ میں دیا گیا جنہوں نے تقریر کرنی تھی. خیر، سیکرٹری واپس گیا، انہوں نے جا کے خاکوانی صاحب کے کان میں بتایا کہ جی یہ مسئلہ ہے کہ اس بچے کا نام تھا تقریر کرنے والوں میں، لیکن اس کا نام نہیں پکارا گیا، تو یہ اس لیے جو ہے یہ رو رہے ہیں. تو خاکوانی صاحب نے اس سیکرٹری سے کچھ کہا، وہ دوبارہ اسٹیج پہ آئے، انہوں نے کہا جی کہ تقریر مقابلے میں جو لڑکے تھے وہ ان کے سب کے نام بولے جا چکے اور سب تقریر کر چکے، لیکن خاکوانی صاحب کی اسپیشل فرمائش پر ایک لڑکا ہے شہباز مرتضیٰ انصاری، اس کو ہم بلانا چاہتے ہیں، وہ آ کے اپنا خطاب کریں گے اس کے جو تقریب کے حوالے سے. تو ظاہر ہے کچھ اور لوگ بھی دیکھ رہے تھے مجھے روتے ہوئے، ان کو بھی کوئی کہانی سمجھ آ چکی تھی. تو میں جب کھڑا ہوا، میں بڑا پرجوش انداز میں جب اسٹیج تک گیا تو ایک تالیاں اس وقت لوگوں نے کافی بجائیں. اچھا، پھر ایک غصہ بھی شامل ہو گیا تھا میری تقریر میں. تو میں نے جب تقریر کی تو پھر میں اندھا دھند بولتا ہی چلا گیا، جیسے مطلب شاید میں نارمل حالات میں اتنی اچھی تقریر نہ کر پاتا جتنی میں اس غصے کے انداز میں پھر میں نے ایک پرجوش انداز میں تقریر کی. ایک تالیوں کا ایک سلسلہ تھا مسلسل چاروں طرف میرے. جب میں تقریر کر کے اتر رہا تھا اور اپنی سیٹ کی طرف جا رہا تھا تو تمام لوگ تالیاں بجا رہے تھے. اور پھر سیکرٹری صاحب دوبارہ آئے اور انہوں نے کہا جی کہ شہباز مرتضیٰ انصاری کیونکہ مقابلے میں شامل نہیں تھے، اس کی وجہ یہ تھی کہ وقت کی کمی کی وجہ سے ہم نے تمام اسکولوں سے ایک لڑکا کم کر دیا تھا، تو یہ چونکہ نئے تھے اس لیے ان کے اسکول نے ان کا نام ڈراپ کر دیا تھا. لیکن خاکوانی صاحب نے ان کے لیے اپنی جیب سے اسپیشل جو ہے انعام کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے، اور وہ جو ہے ان کو اپنی جیب سے جو ہے 100 روپے انعام دیتے ہیں. اچھا، یہ 100 روپیہ اس دور کا تھا، یہ شاید میرا خیال ہے کہ 86 کی شاید بات تھی یا 87-86 کی بات تھی. اس وقت 100 روپے کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی تھی. خیر، میرے لیے ایک آنر تھا کہ مجھے خاکوانی صاحب جو میئر ملتان تھے انہوں نے اپنی جیب سے جو مجھے ایوارڈ دیا تھا، کیونکہ باقی لڑکوں کو تو وہی ایوارڈ ملے جو کہ آلریڈی دینے تھے. تو یہ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ میرے ٹیچرز نے کبھی میرا نام تقریر سے نہیں کاٹا جو میں نے اس دن تقریر کی تھی. اس کے بعد یہ دوبارہ واقعہ کبھی نہیں ہوا. پھر میں نے اپنے اسکول کے لیے کئی ایوارڈز بھی جیتے، ایون کہ میرے چھوٹے بھائی تھے پھر بعد میں وہ بھی اسی میں آئے اور انہوں نے بھی کئی ایوارڈ جیتے. اور وہ آج بھی ایوارڈز جو ہمارے ہیں وہ ہمارے جو میرا مڈل کلاس کا جو مڈل اسکول تھا جو وہاں آج بھی ایوارڈ رکھے ہوئے ہیں اور میرے نام کے ساتھ ہمارے نام کے ساتھ وہ ایوارڈز موجود ہیں. اچھا، اب اس وکالت سے کیا تعلق ہوا یہ کہ وہ جو کانفیڈنس مجھے تقریروں کے ذریعے ملا وہ کنورٹ ہوا جب میں وکیل بنا تو میری وکالت میں، کیونکہ میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ اگر میں کسی اور فیلڈ میں ہوتا تو شاید اتنا کامیاب کبھی نہ ہوتا. تو وکالت میں آیا، اور وکالت میں جو ہے نا آپ کا سٹائل آف آرگومنٹس بڑا معنی رکھتا ہے. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ چونکہ میں اب جب بھی بحث کرتا ہوں کسی کیس میں تو سٹارٹ میں تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ میں کس کیس میں ہوں اور کیا ہے، لیکن چند لمحوں بعد، چند منٹوں بعد میں بھول جاتا ہوں کہ میں کہاں کھڑا ہوں، میرے سامنے کون ہے. میں ایک ردھم کے ایک ترتیب کے ساتھ جو اپنے آرگومنٹس جو ہے کرتا چلا جاتا ہوں. وہی سٹائل جو تقریر والا تھا وہ میری وکالت میں آیا. اسی سٹائل کو ہی میرے جو لوگ ہیں، میرے کلائنٹ ہیں، جو انہوں نے پسند کیا. کیونکہ وکیل جتنا بھی قابل ہو اگر اسے بولنا نہیں آتا، اگر وہ اپنی بات آگے پہنچا نہیں سکتا تو سارا فضول ہوتا ہے. تو وکیل کے لیے ایک سیف الدین سیف کا بھی ایک شعر ہے کہ سیف انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. تو یہ انداز بیاں ہوتا ہے جو رنگ بدل دیتا ہے اور آپ کو جو آپ کی بات کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہے. تو آج میں نے یہ دلچسپ واقعہ جو ہے اپنے دوستوں کو سنایا، امید ہے پسند آیا ہوگا. تھینک یو.